अस्सलाम वालेकुम जी। वॉइस ऑफ समरी में आप सबको कहती हूँ खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप होंगे बिल्कुल खैर खैरियत से। और दुआ ये करती हूँ कि अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों में मज़ीद भी आसानियाँ करते रहें। चैनल पर अगर नए हैं तो छोटी सी रिक्वेस्ट ये है कि चैनल को जल्दी से कर दीजिएगा सब्सक्राइब, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। तो चलिए चलते हैं आज की अगली एपिसोड की जानिब। ठीक है, तुम जो मर्ज़ी करो, लेकिन आइंदा मुझसे कोई बात मत करना, उन्होंने चकराते सर को संभालते हुए गुस्से से कहा। शमशाम ने दुख भरी निगाहों से उनकी तरफ देखा, पर वो उसकी निगाहों को नज़रअंदाज करके पास से गुजर कर जाने लगे। तभी उनका सर जोर से चकराया और वो गिरने ही वाले थे कि शमशाम ने भागकर उनको अपने मजबूत बाजुओं में थाम लिया। लेकिन तब तक वो बेहोश हो चुके थे। शमशाम अब्बास गर्देजी को ऐसे बेहोश देखकर बहुत ज़्यादा घबरा गया। उसके तो पाँव तले से ज़मीन से रख गई थी, क्योंकि अब्बास गर्देजी जब भी गुस्सा करते थे या टेंशन लेते थे, उनका बीपी लो हो जाता था और शुगर भी लो हो जाती थी। आज भी ऐसे ही हुआ था। उसने अब्बास गर्देजी को अपने फौलादी बाजुओं में उठाया और जल्दी से नीचे लेकर आया, और फिर ड्राइवर को जल्दी से गाड़ी निकालने को कहा। उसने जल्दी से गाड़ी निकाली और तकरीबन 10 मिनट में ही वो करीबी अस्पताल पहुंच गए थे। वहाँ शाम की ड्यूटी पर होने वाले डॉक्टर्स मौजूद थे। वो सब के सब हरकत में आ गए। उन्होंने अब्बास गर्देजी को इमरजेंसी में ले जाकर उनका चेकअप शुरू कर दिया। शमशाम कॉरिडोर में नंगे पांव खड़ा था, क्योंकि उसने परेशानी में जूता भी नहीं पहना था। बस ऐसे ही नंगे पांव उन्हें वहां उठाए भागे आया था। वो बहुत परेशान था। उसको अपनी जान निकलती महसूस हो रही थी। पहले ही वो गुलेरुख को खो चुका था, और अब अपने इकलौते सगे रिश्ते को भी खोने का डर उसकी जान फना कर रहा था। उसका रोम रोम अपने बाप के लिए दुआ गो था। वहां मौजूद अफंदी खुद भी परेशान था और उसकी बेचैनी और बेकरारी भी देख रहा था। वो चलता हुआ उसके पास आया और उसको तसल्ली देने लगा। शमशाम, हौसला रखो यार, कुछ नहीं होगा उन्हें। अगर तुम हिम्मत हार गए तो उनको कौन सहारा देगा। अफंदी, प्लीज़ दुआ करो, बाबा को कुछ ना हो। मैं उनकी हर बात मान लूँगा, प्लीज़ दुआ करो यार। उसने अफंदी के हाथों को थामकर उससे इल्तिजा की। दर्द की शिद्दत से उसका अपना सर भी फटने वाला था और उसकी आंखें छलकने को तैयार थीं, लेकिन फिर भी वो बड़े ज़ब्त से खड़ा था। फिर वो वैसे ही घुटनों के बल नीचे बैठा और ठंडे फर्श पर सजदा रेज हो गया और अपने रब से गिड़गिड़ाकर दुआ मांगने लगा। या अल्लाह, मेरे बाबा को बचा ले। मेरा उनके सिवा कोई नहीं है। अगर उनको कुछ हो गया तो मेरा वजूद भी किसी काम का नहीं रहेगा। या अल्लाह, मेरी मदद फरमा। मैं कभी भी अपने बाबा को नाराज़ नहीं करूँगा। या अल्लाह, रहम कर मुझ पर, मेरे हाल पर। वो ऊंचा लंबा नौजवान सजदे में अपने बाप के लिए ज़िंदगी मांगने के लिए रो पड़ा था। बहुत प्यार करता था वो अपने से जुड़े हर रिश्ते से। उसे पूरा यकीन था अपने अल्लाह पर कि वो उसकी मदद ज़रूर करेगा। अफंदी ने उसे कॉल की थी। शमशाम ने उसे खुद पे पड़ी मुसीबत के बारे में बताया तो वो सब काम छोड़कर उसके पास आ गया था। फिज़ा ने सब चीज़ों पर एक नज़र डाली और फिर उन्होंने फलों और मिठाइयों की टोकरियां मुलाजिम से कहकर गाड़ी में रखवाईं। वो खामोशी से सब देख रहा था। क्या हुआ तुम्हें बेटा, किसी चीज़ की कमी तो नहीं? निक सिक से तैयार फिज़ा ने उससे पूछा। वो बहुत खुश और पुरजोश थी। बेटी की खुशी में ही उनकी खुशी थी और वो चाहती थी कि किसी चीज़ की कमी ना हो। नहीं मामा, कोई कमी नहीं है। आपने जो भी इंतज़ाम किया है बहुत अच्छा है, उसने संजीदगी से कहा। वो माँ की खुशी देख रहा था। वो बहुत खुश दिखाई दे रही थी। ठीक है, अब हम चलते हैं हुमा भाभी के घर, और तू यहाँ बैठकर हमारे वापस आने का इंतज़ार कर। फिज़ा ने उसकी तरफ देखकर शरारत से कहा और बाहर निकलकर हाशिर के साथ फ्रंट सीट पर बैठ गई। गाड़ी गेट से बाहर निकल गई थी, पर वो अभी भी वहीं खड़ा था। उसका दिल क्यों परेशान था उसको समझ नहीं आ रही थी। वो लाउंज में मौजूद अपनी सोचों में गुम बैठी थी। उसको मलिक आशिर की बातें रह रहकर याद आ रही थी। गुस्से से उसका दिमाग खोल रहा था। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो उन इंसान उससे चाहता क्या है। उसका पल पल बदलता रूप, रवैया उसकी समझ से बाहर था। पल में तसल्ली, पल में माशा, कभी इतनी बेरुखी और कभी मोहब्बत में चूर अंदाज। वो किसी को बता भी नहीं सकती थी, वरना उसके बिन बैठे मजाजी खुदा से कुछ बईद नहीं था। सादिया, क्या हुआ, ऐसे क्यों बैठी हो? तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? हुमा, जो महमल के कमरे की तरफ जा रही थी उससे बात करने, वो उसको ऐसे बैठे देखकर वहीं रुकते हुए परेशान होकर बोली। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मॉम, आप परेशान नहीं हो। वो उनकी आवाज़ सुनकर एकदम चौंक कर बोली और सीधी होकर बैठ गई।
سعدیہ تمہاری پھوپھو کا فون آیا تھا، وہ ہماری طرف آ رہی ہیں، انہوں نے اس کو بتایا۔ تو ٹھیک ہے مام، کیا بنوانا ہے کھانے میں؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ ان کے بتانے پہ کچن کی طرف بڑھ گئی اور پھر سے کام میں بزی ہو گئی۔ وہ رات والی باتوں کو بھولنا چاہتی تھی۔ رات سے اس نے اپنا سیل بھی آف کیا ہوا تھا، ابھی تک آن نہیں کیا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھلا تو محمل نے چونک کر دیکھا، ایک نفیس سی خاتون اندر داخل ہوئیں۔ کیسی ہو بیٹا؟ انہوں نے ہلکی سی مسکراہٹ سجائے نرمی سے استفسار کیا۔ میں ٹھیک ہوں اب۔ محمل یہی سوچ رہی تھی کہ وہ خاتون اس سے ایسی شائستگی سے کیوں بات کر رہی ہے۔ آؤ بیٹھو یہاں۔ وہ جو کمرے کے بیچوں بیچ کھڑی تھی ان کے ساتھ بستر پہ بیٹھ گئی۔ ہما نے اپنا فون بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا اور اس کی طرف متوجہ ہوئیں۔ گل بیٹا، آپ اچانک اس طرح یہاں کیسے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، ہما نے ناسمجھی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بس آنٹی، ایک حادثہ ہو گیا تھا میرے ساتھ۔ وہ ان کے گل بلانے پہ چونکی تھی، بس مناسب الفاظ ڈھونڈ رہی تھی کہ انہیں کیسے بتائے کہ ایک آدمی نے اسے جہاں دھوکے سے بلا کر اس سے زبردستی شادی کرنی چاہی تھی اور اس سے بچ کر وہ اتفاقاً یہاں آ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی یا سنتی، باہر پورچ میں گاڑی رکنے کی آواز سن کر انہیں اندازہ ہو گیا کہ حاشر اور فضا آ گئے ہیں۔ مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے، لیکن ایسا کرو ابھی آپ آرام کرو، پھر بات ہوگی۔ وہ اس کے گال کو تھپتھپاتے ہوئے وہاں سے نکل گئیں۔ ان کے باہر جاتے ہی محمل کی آنکھوں میں چمک ابھری۔ اس نے فوراً سے بیشتر موبائل فون اٹھا کر فلپ کا نمبر ملایا۔ ہیلو فلپ۔ دوسری ہی بیل پہ کال اٹھا لی گئی تو اس نے چھوٹتے ہی کہا، محمل تم؟ کہاں ہو تم؟ کتنا ڈھونڈا تمہیں، کہاں غائب ہو گئی تھی؟ اس نے محمل کی آواز پہچانتے ہی سوالات کی بہچاڑ کر دی۔ فلپ، کیا بتاؤں تمہیں؟ اس مچھڑ نے مجھے ایئرپورٹ سے اغوا کر لیا اور زبردستی مجھ سے شادی کر رہا تھا۔ بہت مشکل سے وہاں سے بھاگی ہوں۔ اس نے وجہ بتائی۔ اچھا بتاؤ، ہارون انکل کا کچھ پتہ چلا؟ اس نے متفکر انداز میں پوچھا۔ نہیں فلپ، بابا کا کچھ پتہ نہیں چلا، کہہ رہا تھا شادی کر لو پھر بتاؤں گا۔ محمل، تمہیں ایک بہت اہم خبر سے آگاہ کرنا تھا۔ مجھے آج ہی میرے ایک دوست کا فون آیا تھا۔ اس کے ڈیڈ، جو تمہارے ڈیڈ کی کمپنی میں کام کرتے تھے، وہ بتا رہے تھے کہ کسی ملک عاشر تمہارے ڈیڈ کی ساری کمپنیز اور پراپرٹیز پر قابض ہو گیا ہے۔ فلپ نے گویا اس کی سماعتوں پر بم گرایا۔ محمل کا تو خون کھولنے لگا۔ بلڈی باسٹرڈ، دل کرتا ہے اس کی جان نکالوں۔ میری سوچ سے بھی زیادہ کمینہ نکلا یہ تو۔ اب کیا کریں گے محمل؟ اینجل، جو قریب ہی تھی اور ان دونوں کی آپسی گفتگو سن رہی تھی، پریشان کن لہجے میں بولی، وہاں ہوتے تو شاید کچھ کرتے، یہاں غیر ملک میں رہ کر اس شاطر انسان کا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ محمل نے زہر خوند لہجے میں عاشر کے بارے میں سوچتے ہوئے کہا، پولیس میں رپورٹ درج کروا دیتے ہیں اس کے خلاف۔ اینجل نے اپنی تئیں سمجھداری کا مظاہرہ کیا۔ یہاں کی پولیس بھی کسی کام کی نہیں۔ تمہاری گمشدگی کی رپورٹ درج کرائی تھی، کیا کیا انہوں نے؟ فلپ جل کر بولا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، اور میں نے جہاں تک اندازہ لگایا ہے اس شخص کا تعلق کافی اونچی پوسٹ رکھنے والوں میں سے ہے۔ ہم اکیلے شاید اس کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ میرا آئی ڈی کارڈ، پاسپورٹ بھی سب اس راسکل نے چھین لیا ہے۔ محمل نے سوچنے کے بعد گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، محمل تم میرے کاغذات پر واپس چلی جاؤ اور کچھ کر دو وہاں جا کر۔ اینجل نے دوسرا حل تلاش کرنے کی کوشش کی۔ نہیں اینجل، میں تمہیں یہاں اکیلے چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، اور اب تو تب تک میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی جب تک بابا کا کوئی پتہ نہیں چل جاتا۔ میرے بابا کی ساری زندگی کی کمائی، ان کی جمع پونجی تو کبھی اس گھٹیا انسان کے ہاتھ نہیں جانے دوں گی۔ ویسے واپس لے کر ہی رہوں گی، اور اس کے لیے چاہے مجھے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ اس نے اٹل انداز میں کہا، مگر تم ہو کہاں؟ آؤ ہمارے پاس مل کر کچھ سوچتے ہیں، فلپ نے اس سے دریافت کیا۔ فلپ، ابھی میں کسی کے گھر میں ہوں اور یہ لوگ مجھے اپنے کوئی رشتہ دار سمجھ رہے ہیں۔ وہی سمجھ کر انہوں نے مجھے پناہ دی ہے۔ یہ کافی بڑا گھر ہے، اس نے ارد گرد نظر دوڑاتے ہوئے بتایا۔ اگر میں یہاں رہی تو مجھے امید ہے یہ لوگ میری مدد ضرور کریں گے، نہ بھی کریں تو ان کے توسط سے میں اس شخص تک ضرور پہنچ جاؤں گی۔ یہ بڑے لوگ بہت کام آ سکتے ہیں میرے۔ ویسے بھی کسی انجان شہر میں بنا کاغذات کے رہنا خطرے سے خالی نہیں۔ فی الحال مجھے یہیں پناہ لینی ہوگی۔ آگے کیا کرنا ہے سوچ کر تمہیں بتاؤں گی۔ تم اپنا اور اینجل کا خیال رکھنا۔ وہ لوگ مزید آپس میں باتیں کرنے لگے۔ بھائی صاحب، عاشر بہت سمجھدار اور ذمہ دار ہے۔ ہمارے پیچھے ان کے سارے بزنس کو بہت اچھے سے سنبھال رہا تھا۔ بہت محنتی ہے میرا بیٹا۔ فضا اپنے بیٹے عاشر کی توصیف پہ رطب اللسان تھی۔ عاشر کی تعریفیں کرنے لگی۔ آخر وہ ماں تھی، اس نے تو کرنی ہی تھی تعریفیں بیٹے کی۔
माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। अल्लाह और ज़्यादा तरक्की दे आशिर बेटे को। हुमा को गोया बहुत तसल्ली हुई सुनकर। आखिर मामला बेटी के रिश्ते का था। उनको आशिर बहुत अच्छा लगता था और आलम गर्देजी भी आशिर को बहुत पसंद करते थे। जी भाई साहब, आप तो जानते हैं बहुत फर्माबरदार है मेरा बेटा। बस आपकी दुआओं की ज़रूरत है। अल्लाह मेरे बेटे की लंबी उम्र करे और ज़्यादा से ज़्यादा कामयाबियाँ अदा करे। फिज़ा बहुत प्यार से अपने भाई और भाभी को बता रही थी और सादिया भी किचन में चाय बनाते हुए सब कुछ सुन रही थी। वो सबके लिए चाय लेकर बाहर आई और रस्मी सलाम दुआ के बाद उन्हें चाय पेश करने लगी। भाई साहब, हमारा यहाँ आने का मकसद तो आप जानते ही हैं। बस अब हम अपने आशिर की शादी करना चाहते हैं और हमें सादिया बहुत अच्छी लगती है। अब आप लोगों के आगे झोली फैलाने आए हैं, आप लोग इनकार नहीं करना। मलिक साहब, जो बहन भाई की बातें चुप करके सुन रहे थे, उन्होंने बात का आगाज़ किया और उनसे कहा, और आलम गर्देजी जानते तो पहले ही थे फ़िज़ा के यहाँ आने का मकसद। जब रिश्ते की बात शुरू हुई तो सादिया वहाँ से उठकर वापस किचन में चली गई थी। फ़िज़ा ने उसको किचन में जाते देखा था। शायद शर्मा गई, अभी भी वैसी ही है, शर्मीली है। वैसे बच्चियां ऐसे मौक़ों पे शर्मा जाती हैं। उन्होंने मुस्कुराकर कहा, भाभी आप भी तो कुछ बोलें, और आप क्यों चुप करके बैठी हैं? फ़िज़ा ने चुप बैठी हुमा से कहा, अरे मैं क्या बोलूं फ़िज़ा, तुम्हारे भाई जो फैसला करेंगे वो हमें भी मंजूर होगा। वो सादिया के बाबा हैं और उसे बहुत प्यार करते हैं। वो उसकी ज़िंदगी के बारे में कभी भी कोई गलत फैसला नहीं करेंगे। हुमा धीजे लहजे में बोली। वो बहुत उदास हो गई थी। उनसे कोई बात ठीक से नहीं हो रही थी, इसलिए वो फिर से चुप हो गई थी। और वैसे भी फैसला तो वो लोग पहले ही कर चुके थे, अब तो बस हाँ करनी थी। बस जब अपनी नाज़ों वाली बेटी की रुखसती का सोचो तो दिल यूं ही भर जाता है। उनके साथ भी यही हो रहा था। फ़िज़ा, तुम मेरी छोटी बहन हो और आशिर भांजा। मुझे इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं है, बशर्त ये कि इस रिश्ते में आशिर की भी मर्ज़ी शामिल हो तो। आलम गर्देजी ने बहन को हाँ कह दी थी, लेकिन साथ ही आशिर की हाँ की भी बात की थी, क्योंकि वो ज़ोर ज़बरदस्ती के रिश्तों के कायल नहीं थे। भाई साहब, हमने आशिर से भी बात की है, उसको इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं है। वो तो खुश है बहुत। फ़िज़ा ने मुस्कुराकर कहा, वो बहुत खुश थी इस रिश्ते से, बल्कि खुश तो वहाँ बैठे सभी लोग थे। हाँ, हमने सादिया को बहुत लाड प्यार से पाला है। उसका ख्याल रखना फ़िज़ा, बेटी बनाकर रखना हमारी गुड़िया को। हुमा कहते हुए बहुत आपदीदा हो गईं। अरे भाभी, ये भी भला कोई कहने वाली बात है? सादिया मेरी भी बेटी है और मैं उसको ऐसे ही अपनी जान के साथ लगा कर रखूँगी। आप लोग परेशान ना हों, बस मुँह मीठा करें। फ़िज़ा भी दुखी हो गई थी। उसने उठकर हुमा को गले लगा लिया। सादिया उनको भी बहुत अजीज थी। वो जानती थी कि कितने नाजों से पाला है उसके भाई ने अपनी बेटी को। आलम गर्देजी भी दुखी थे, पर उन्हें इस बात की खुशी थी कि उनकी बेटी अपनों में जा रही है, और वो भी इसी शहर में, उनसे दूर नहीं। रिश्ता पक्का हो चुका था। सब एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे। छोटी बीबी, वो जी बाहर आपको बुला रहे हैं। वो सोचों में गुम खड़ी थी जब मुलाजमा अंदर आई उसको बुलाने। तुम चलो, मैं आती हूँ, उसने आहिस्ता से कहा और दुपट्टा ठीक करके सर पर जमाया और बाहर आ गई। फिजा फूफो ने उसको अपने पास बिठाया और उसको प्यार करके उसके हाथ को अपने हाथ में पकड़ा और उसमें अंगूठी पहना दी। इसके बाद उन्होंने उसके हाथ पर 5,000 के काफ़ी नोट रखे और उसको मिठाई खिलाई। वो सर झुकाकर बैठी थी। आलम और होमा ने भी उसको गले लगाकर प्यार किया और मलिक हाशिर ने भी। वो मलिक आशिर से मंसूब हो चुकी थी। माँ बाप को छोड़ने का सोचकर उसको घबराहट होने लग गई। उसकी घबराहट हुमा से छुपी नहीं सकी थी। बाबा भी यही हैं तो उनकी मौजूदगी में इस फर्ज से सुबकदोश हो जाना चाहिए। ये जुमा कैसा रहेगा? फिजा ने मशवरा दिया। जैसा तुम कहो, आलम गर्देजी ने खुश दिली से कहा। शाम के खाने के बाद वो लोग हंसी खुशी वापस चले गए तो हुमा महमल के कमरे में आ गईं। चंद इधर उधर की बातों के बाद वो मुद्दे की बात पर आईं। गुल, मेरा बेटा समसाम, मैं उससे बहुत मोहब्बत करती हूँ और वो तुमसे। पता है तुम्हारे जाने के बाद वो कितना बीमार रहा, फिर हमने उसे अब्रॉड भेज दिया था। बहुत कुछ सहा है मेरे बेटे ने। वो मज़ीद भी पता नहीं क्या क्या कह रही थी। महमल के चेहरे पे बेजारी नुमाया थी, जिसे वो छुपाने की पूरी कोशिश कर रही थी। ये आंटी तो पता नहीं कौन सा बेटा नामा सुनाने बैठ गई। चल भुगत अब महमल, उसने खुद ही से मुखातिब होकर दिल में कहा। आंटी जी बस करो, अब जल्दी समेटो यार, मेरी कमर दुख गई उस मनहूस लहंगे में। उसे हुमा के लब हिलते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन उनकी बातें वो सुन नहीं रही थी। बेदिली से कभी होंठों को गोल घुमाती तो कभी नाक से कोड़ती। ध्यान उसका कहीं और ही था। हमने सोचा है इस जुमे को सादिया के साथ साथ तुम्हारा और समसाम का निकाह भी सर अंजाम दे दें। क्या कहती हो तुम?
انہوں نے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیے ملائمت سے پوچھا تو محمل کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ اس جھٹکے کے بارے میں اس نے سوچا نہیں تھا۔ اسے پتہ نہیں تھا یہاں پناہ لینے کے لیے اسے اس قسم کے کسی حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ وہ دم سادے بیٹھی ہوئی تھی، پھر سر جھکا کر کسی گہری سوچ میں گم ہو گئی۔ وہ اس کے سر جھکانے کو شرمیلا پن اور رضامندی سمجھ کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیتے ہوئے اٹھی۔ بہت شکریہ میری بچی، دل خوش کر دیا آج تم نے۔ میں تمہارے لیے دوسرے کپڑے اور کھانا بھجواتی ہوں، وہ شگفتگی سے کہتے ہوئے وہاں سے باہر چلی گئی۔ اف، یہ آنٹی تو خود ہی سارے مطلب نکال گئیں۔ اب کیا کرے گی محمل؟ سوچ سوچ اپنی عقل کے گھوڑے دوڑا، وہ زیر لب بڑبڑائی۔ اس نے تکیے کے نیچے سائلنٹ موڈ پہ لگایا ہوا ہما کا چھپایا گیا موبائل نکال لیا اور پھر سے فلپ کو کال ملائی۔ ہما شادی کی خوشی میں اس قدر خوش تھی کہ اسے اپنے موبائل کا ہوش ہی نہیں تھا۔ سعدیہ کی شادی کی تیاریاں اور اب سمسام کی شادی کی ذمہ داری، وہ اسی طرف مشغول ہو گئی تھی۔ تم یہ شادی نہیں کرو گی محمل؟ فلپ سنتے ہی ہتھے سے اکھڑ گیا۔ تم جانتی بھی ہو وہ کون ہے، کیسا ہے؟ ایسے اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ لے سکتی ہو؟ اینجل نے سمجھانا چاہا۔ مجھے جان کر کیا کرنا ہے وہ کون ہے، کیسا ہے؟ میں نے کون سا اس کے ساتھ ساری زندگی گزارنی ہے؟ میرا کام ختم تو میری زندگی سے اس کا نام ختم۔ محمل لاپرواہی سے شانے اچکا کر کہا۔ محمل، تم اپنے ساتھ اس کی زندگی خراب نہیں کر سکتی۔ اینجل کو برا لگ رہا تھا۔ فلپ اس مدر ٹریسا کو سمجھا اور ہر ایک کی مدد کا جذبہ پھوٹ پڑتا ہے اس کے دل میں۔ وہ بھننا کر بولی، اسی سے گلا گھنٹوا دوں گی اس کمینے کا۔ شادی کرنے کا کچھ تو فائدہ اٹھانا چاہیے نا۔ محمل نے کٹیلے لہجے میں کہتے ہوئے کال کاٹ دی۔ اینجل اور فلپ تعصب سے سر ہلا کر رہ گئے۔ عالم، بابا ابھی تک نہیں آئے، سمسام سے مل کر آپ انہیں کال تو کریں۔ وہ اپنے کمرے میں کمبل میں پاؤں ڈالے نیم دراز تھی جب ہما نے کمرے میں آ کر بڑی فکر مندی سے انہیں کہا۔ 12 بجنے والے تھے، وہ ابھی بھی نہیں آئے تھے اور انہوں نے کال بھی نہیں کی تھی۔ اچھا، میں کرتا ہوں کال، تم ٹینشن نہ لو۔ ہما کا اپنا بھی دل گھبرا رہا تھا اور وہ آج شام میں پتہ چلنے والے سچ کی وجہ سے بھی بہت اداس تھی۔ عالم نے سیل اٹھا کر کال ملائی اور سیل کان سے لگایا، لیکن کال پک نہیں کی تھی کسی نے۔ وہ زیادہ پریشان ہو گئے۔ انہوں نے دوبارہ کال ملائی، پھر بھی نو رسپانس۔ کیا ہوا عالم؟ ہما نے ان کے پریشان چہرے کو دیکھا۔ ہما، بابا تو کال نہیں پک کرے، شاید وہ اس وقت سمسام کے ساتھ ہوں، میں اس کے نمبر پہ کرتا ہوں کال، انہوں نے پریشانی سے کہا اور اس کے نمبر پر کال کی۔ کچھ دیر بعد کال پک ہو گئی۔ ہیلو، میں عالم گردیزی بات کر رہا ہوں، بابا کے نمبر سے کال پک نہیں ہو رہی، کیا تم بتا سکتے ہو وہ کہاں ہیں؟ کال پک ہوتے ہی انہوں نے بےتابی سے پوچھا۔ واٹ؟ ادھر سے بتائی جانے والی خبر سن کر وہ ایک دم سے اچھل پڑے۔ ہما انہیں چونکتے ہوئے دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ ٹھیک ہے، اوکے، اس نے کال بند کر دی۔ کیا ہوا عالم، کوئی پریشانی والی بات ہے؟ انہوں نے کال بند ہوتے ہی بڑی پریشانی سے پوچھا۔ ہما، بابا کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، وہ ایمرجنسی میں ہے، اس لیے واپس نہیں آئے، اس نے بہت دکھ سے بتایا۔ ان کو بہت دکھ پریشانی ہو رہی تھی سن کر۔ اب وہ ان کے بارے میں ہی سوچے جا رہے تھے اور سرت سے اٹھ کر باہر نکلے ہسپتال جانے کے لیے۔ او اللہ، ان کو صحت دے، آمین۔ ہما نے بھی دکھی لہجے میں دعا کی اور ان کے پیچھے پیچھے باہر نکل گئیں۔ آمین، عالم نے بھی سچے دل سے کہا اور پھر گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے دل ہی دل میں ان کی صحت کے لیے دعا کرنے لگا۔ وہ یک بستہ کوریڈور میں ٹہلتے ہوئے ڈاکٹرز کے باہر آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ تبھی ایمرجنسی کا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر باہر آئے۔ وہ دوڑ کر ان کے پاس گیا اور بڑی بےتابی سے ان سے استفسار کیا۔ ڈاکٹر، میرے بابا کو کیا ہوا ہے؟ اب کیسی طبیعت ہے ان کی، پلیز بتائیں۔ آپ کے بابا کا بی پی لو ہو گیا تھا اور ساتھ میں شوگر لیول بھی کم ہو گیا تھا، لیکن اب وہ کچھ ٹھیک ہیں، انہوں نے اپنے مخصوص دھیمے لہجے میں ان کو بتایا۔ وہ اس کے کندھے کو تھپ تھپا کر اس کو تسلی بھی دے کر چلے گئے۔ کیا میں اپنے بابا سے مل سکتا ہوں؟ سمسام نے بڑی بےتابی سے پوچھا۔ نہیں، ابھی نہیں، کچھ دیر کے بعد، انہوں نے اس کی بےتابی دیکھ کر کہا۔ لیکن کیوں ابھی کیوں نہیں؟ اس نے غصے سے جھنجھلا کر پوچھا اور سوالیہ انداز میں ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ ابھی وہ انڈر آبزرویشن ہے، اور ہاں، نیکسٹ ٹائم خیال رکھیے گا ان کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو اور نہ ہی وہ کوئی سٹریس لیں پلیز، ورنہ ان کے لیے خطرہ بڑھ جائے گا۔ پہلے ہی کسی ٹینشن کی وجہ سے ان کا یہ حال ہوا ہے۔ انہوں نے تفصیل سے عباس گردیزی کی حالیہ کنڈیشن بتائی اور وہاں سے چلے گئے، لیکن شرمندگی سے وہ وہاں سے ہل بھی نہیں سکا تھا، اس کی وجہ سے اس کے بابا اس حالت میں پہنچ گئے تھے۔ وہ ایسے ہی سوچوں میں کتنی دیر گم کھڑا تھا جب افندی نے اس کے پاس آ کر اس کو بتایا
सिम, अब्बास अंकल को कमरे में मुंतकिल कर दिया गया है, आओ उधर कमरे में उनसे मिल लें। वो उसकी बात सुनकर जल्दी से रूम की तरफ दौड़ा। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, सामने अब्बास गर्देजी बिस्तर पर बेसुध से पड़े थे। वो चंद घंटों में ही सदियों के बीमार लग रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए उनके पास आ गया और उनके पास बैठकर उनके हाथों को पकड़कर चूमने लग गया और साथ में उनसे बातें भी करने लगा। बाबा, आप जल्दी से ठीक हो जाएं, मैं आपकी हर बात मानूंगा, प्लीज़ बस आप जल्दी से ठीक हो जाएं। अपने हाथों पर आंसुओं की नमी महसूस करके अब्बास गर्देजी की आंखों में जुम्बिश हुई और उन्होंने आहिस्ता से समसाम को पुकारा। समसाम। समसाम ने उनकी आवाज़ सुनकर जल्दी से उनकी तरफ डुबडुबाई आंखों से देखा। आई एम सॉरी बाबा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मैं आपकी हर बात मानूंगा, उसने भुराई हुई आवाज़ में कहा। समसाम, मैं ठीक हूँ, मुझे घर ले चलो प्लीज़। उन्होंने बस इतना ही कहा और खामोश हो गए। लेकिन बाबा, अभी आपकी उसने कुछ कहना चाहा तो अब्बास गर्देजी ने उसको इशारे से मना कर दिया और घर चलने को कहा। मैं ठीक हूँ समसाम, तुमने शादी के लिए हाँ कर दी, अब मैं भला चंगा हो गया, वो हल्का सा मुस्कुराकर बोले। ठीक है बाबा, उसने कहा और जल्दी से बाहर निकल गया। डॉक्टर से उनकी तबीयत के बारे में डिस्कस करके उनको घर लेकर जाने की इजाज़त देकर आया। आलम गर्देजी और हुमा भी वहाँ पहुँच चुके थे। फिज़ा और हाशिर को भी शायद इत्तला मिल चुकी थी और वो दोनों वहीं पर मौजूद थे। 3 बजे तक वो उनको लेकर अपने घर आ गया था और उनको उनके कमरे में लिटाकर ऊपर कंबल ओढ़ा दिया और खुद भी अपने कमरे में जाने की बजाय उनके पास ही बैठ गया। ये रात बहुत भारी थी उस पर। आज एक बार फिर उसको एक नई जिंदगी मिली थी। वो जितना शुक्र करता अपने रब का उतना ही कम था। सारी रात उसने अब्बास गर्देजी के सराहाने बैठकर गुजारी थी। उसने अपने बाप की मोहब्बत के आगे सर झुका दिया था और शादी के लिए हाँ कर दी थी और अपने दुखों और तकलीफ को अपने ही अंदर दफन कर दिया था। और अब वो वही कर रहा था जो अब्बास गर्देजी चाहते थे।